नाम अली है और मेरे दोस्त रेहान ने मुझे अपने घर भेजा कि वो किसी परेशानी में फंस गया है और घर से फिरार है। तुम जाकर घर का हाल देखो कि किसी चीज की जरूरत तो नहीं है। जब मैं वहां पहुंचा तो पता चला कि किसी केस में पुलिस ने रेहान के वालिद को गिरफ्तार कर लिया है और अब रेहान की तलाश है। मैंने घर जाकर हाल मालूम किया तो वहां रेहान की बहन शाजिया और उसकी माँ मौजूद थी। मैंने उन्हें तसल्ली दी और हिम्मत देकर जब वापस लौटने का फैसला क्या तो रेहान की माँ ने मुझे आवाज देकर कहा, बेटा हम रात को घर में अकेले नहीं रह सकते, ऐसा करो तुम आज इधर ही आ जाना। पहले तो मैंने इनकार किया मगर रेहान की माँ ने रेहान को फोन किया और कहा अली से कहो कि वो रात को यहाँ जरूर आए। रेहान ने खुद मुझसे कहा तो मैं इनकार न कर सका। खैर मैं उस वक्त इनके घर से रवाना होकर काम पर चला गया। फिर रात को तकरीबन 10 बजे उनके घर पहुंचा रेहान की माँ और बहन अभी तक मेरा इंतजार कर रही थी। मेरे पहुंचते ही रेहान की माँ ने खाना पेश किया और हम सब ने उठे खाना खाया। रेहान की माँ पुलिस के छापे की वजह से बहुत ज्यादा डरी हुई थी। उन्होंने नींद की गोली ली और अपने कमरे में जाकर सो गईं। रेहान की बहन शाजिया ने मेरा बस्तर दूसरे कमरे में बिछाया और खुद अपनी माँ के कमरे में जाकर सो गई। रात मुझे नींद नहीं आ रही थी और मैं ख्यालों में था। रात को तकरीबन 1 बजे दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने जाकर पूछा तो बाहर से आवाज आई, दरवाजा खोलो पुलिस आई है। मैंने दरवाजा खोला तो पुलिस वाले मौजूद थे जो दरवाजा खुलते ही मुझे धकेलकर अंदर दाखिल हो गए। उन्होंने पूरे घर की तलाशी ली। इस दौरान शाजिया और उसकी माँ भी जाग गईं। जब पुलिस को घर में रेहान न मिला तो उन्होंने मुझसे पूछा तुम कौन हो। मैंने जवाब दिया कि मैं मेहमान हूँ, यहाँ रात गुजारने आया हूँ। उन्होंने कहा तुम भी हमारे साथ चलो, शायद तुम्हें रेहान के बारे में मालूम हो, जब उसे पकड़ लें गे तो तुम्हें छोड़ देंगे। मैंने कहा कि आप जाएं, मैं अपनी गाड़ी में आता हूँ। थाने जाते हुए मैंने रास्ते में अपने फौजी अफसर दोस्त को फोन किया और उन्हें पूरी बात बता दी। जब मेरे फौजी दोस्त ने कुछ करने का कहा तो फोन बंद हो गया। थाने पहुंचते ही इंस्पेक्टर खड़े थे। गाड़ी से उतरते ही उन्होंने कहा आप हमें पहले ही मेजर साहब के बारे में बता देते तो हम आपको थाने आने की सलाह न देते। आप जा सकते हैं। मुझे फौरन अंदाजा हो गया कि मेरे दोस्त ने फोन करके बात कर ली थी कि मुझे छोड़ दिया जाए। मैंने अपने दोस्त को फोन करके उसका शुक्रिया अदा किया और वापस रेहान के घर चला गया। जब मैं घर पहुंचा तो शाजिया और उसकी माँ सीढ़ियों में बैठकर रो रही थी। मुझे देखते ही शाजिया दौड़कर मेरे पास आई और मेरे गले लगकर रोने लगी। इस लम्हे पहली बार मुझे ये एहसास हुआ कि वो अब जवान हो चुकी है। मेरे जहन में अजीब ख्याल आने लगे मगर फिर भी मैंने अपने ख्यालात को झटक दिया। जब वो मुझसे अलग हुई तो मैंने उसे और उसकी माँ को हिम्मत देते हुए कहा कि सब ठीक हो जाएगा, आप फिक्र न करें, अब आप लोग सो जाएं। तो वो दोनों अपने कमरे में चली गईं और मैं भी दूसरे कमरे में चला गया। रात भर मुझे नींद नहीं आई और मैं जागता रहा। सुबह नाश्ते के बाद काम पर चला गया और शाम को अपने घर जाकर कपड़े बदलने के बाद टीवी देखने बैठ गया। मेरे जहन में ये था कि मुझे एक दिन के लिए ही रेहान के घर रहना है, इसलिए अब मैं फिर से अपने घर वापस आ गया। थोड़ी देर बाद शाजिया का फोन आया और उसने कहा भाई आप अभी तक घर वापस क्यों नहीं आए। तो मैंने हैरान होकर पूछा क्या मुझे आज भी आना था। तो शाजिया ने जवाब दिया सिर्फ आज ही नहीं बल्कि कई दिन आपको हमारे यहाँ रहना होगा। खैर मैंने गाड़ी निकाली और उनके घर चला गया। वहाँ खाना खाने के बाद रेहान की माँ नींद की गोली खाकर सो गए। जब मैं और शाजिया टीवी देखने लगे, रात के तकरीबन 10 बजे दरवाजे की घंटी बजी। मैंने जा कर दरवाजा खोला तो रेहान सामने खड़ा था। मैंने उसे अंदर ले लिया और वो चंद मिनट रखा। उसने शाजिया से कहा कि वो माँ का ख्याल रखे। फिर कुछ देर बाद वो वापस चला गया। उसके जाने के बाद मैंने शाजिया से कहा कि मुझे नींद आ रही है, मैं सो रहा हूँ। तो उसने कहा कि कल रात माँ तो सोई रही मगर मुझे नींद नहीं आई, मैं सारी रात जागती रही हूँ, इसलिए आज मैंने आपका बस्तर भी अम्मी के कमरे में लगा दिया है। मैंने उससे कहा कि मुझे उस कमरे में नींद नहीं आएगी क्योंकि मैं अकेला सोने का आदी हूँ। तो उस पर शाजिया बोली ये माँ ने कहा है तो आपको उनकी बात माननी पड़ेगी। खैर मैं उस कमरे में चला गया जहाँ रेहान की माँ बेड पर लेटी हुई थी और मेरा बस्तर जमीन पर पड़ा हुआ था। शाजिया खुद सोफे पर लेट गई। हम थोड़ी देर तक बातें करते रहे, फिर शाजिया सो गई जबकि मैं जागते हुए सोच में डूबा रहा। रात के किसी पहर में आंख लग गई मगर थोड़ी देर बाद ही रेहान की माँ के खानिसने से मैं फिर से जाग गया। मैं सोचते सोचते 3 बजे तक जागता रहा। जब शाजिया अंगड़ाई लेते हुए उठ गई, उसने मुझे जागते हुए देखा तो फौरन दूपटे से खुद को ढांप लिया और कहा भाई अभी तक आप जाग रहे हैं। मैंने जवाब दिया कि नींद नहीं आ रही। तो वो उठकर बाथरूम चली गई और जब वापस आए तो कहने लगे आप टीवी लगा लेते। तो मैंने कहा इसलिए नहीं लगाया कि आप लोग डिस्टर्ब ना हो। इस पर वो बोले आप टीवी हॉल में जाकर टीवी लगा लो, इसमें भला डिस्टर्ब होने वाली कौन सी बात है, चाहे तो कोई मूवी देख लो। मैंने इनकार कर दिया मगर वो कहने लगे चलो मैं आपको टीवी लगा देती हूँ। मैं भी उसके पीछे टीवी हॉल में चला गया जहाँ उसने टीवी लगाकर रिमोट मेरे हाथ में दे दिया और कहा कि जो भी चैनल देखना है लगा लो। मैंने रिमोट पकड़ लिया और उससे कहा 1 गिलास पानी ले आओ। जब वो पानी लेने गई तो अचानक मेरे दिमाग में ख्याल आना शुरू कर दिए। वो पानी लेकर आई तो मुझे देखकर कहने लगी क्या देख रहे हैं। मैं
نے شازیہ سے کہا میں دیکھ رہا ہوں کہ قسمت میں کیا لکھا ہے۔ یہ سن کر وہ مجھ سے پوچھنے لگی کیا آپ ہاتھ دیکھ لیتے ہیں؟ میں نے کہا بس تھوڑا بہت۔ یہ سن کر وہ بولی میرا بھی ہاتھ دیکھیں، تو میں نے پہلے انکار کیا مگر وہ ضد کرنے لگی اور آخر کار میں نے کہا ٹھیک ہے میں دیکھتا ہوں مگر مجھے اس بارے میں زیادہ پتا نہیں ہے۔ وہ فوراً میرے پاس آ کر بیٹھ گئی اور اپنا ہاتھ میرے آگے کر دیا۔ میں نے اس کا ہاتھ اس انداز سے پکڑا کہ وہ تھوڑی شرما گئی۔ میں کچھ دیر تک اس کا ہاتھ دیکھتا رہا مگر کچھ نہیں بولا۔ پھر جب میں نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا تو اس نے پوچھا میری قسمت کیا کہتی ہے؟ تو میں پھر بھی خاموش رہا تو اس نے دوبارہ سوال کیا۔ میں نے کہا مجھے تمہارے ہاتھ کی سمجھ نہیں آئی۔ وہ بولی آپ جان بوجھ کر نہیں بتا رہے، پلیز بتائیں نا۔ میں نے پھر سے اسے ٹالنے کی کوشش کی مگر وہ پھر سے ضد کرنے لگی۔ میں نے کہا جو مجھے سمجھ آیا ہے وہ میں تم سے نہیں کہہ سکتا۔ تو وہ بولی کیوں نہیں کہہ سکتے؟ میں نے جواب دیا بات ہی کچھ ایسی ہے۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ تم کسی لڑکے کو پسند کرتی ہو۔ یہ سن کر وہ خاموش ہو گئی۔ میں نے پھر سے اپنا سوال دہرایا تو اس نے ہاں میں سر ہلایا۔ میں نے شازیہ سے پوچھا کہ یہ کھیل کتنی دیر سے چل رہا ہے اور وہ کیسے شروع ہوا؟ تو وہ جھجک گئی۔ میں نے کہا یہ بات راز رہے گی، تم بے فکر ہو کر بتاؤ۔ تو وہ کہنے لگی ایک غلط نمبر سے اس لڑکے سے بات شروع ہوئی تھی، ابھی تک صرف ہم نے باتیں ہی کی ہیں۔ میں نے اسے کہا اس لڑکے کو چھوڑ دو، تمہارے لیے یہی بہتر ہے۔ اس پر وہ حیران ہو کر پوچھنے لگی کیوں؟ تو میں نے کہا یہ میں نہیں جانتا مگر تمہارے لیے یہی بہتر ہے۔ پھر وہ بولی میرے ہاتھ کی لکیریں اور کیا کہتی ہیں؟ میں نے جواب دیا تم بہت لکی ہو اور آئندہ 4-5 سالوں میں تمہارا دوسرے ملک جانا ہوگا۔ اب میں زیادہ کچھ نہیں بتا سکتا۔ وہ پھر سے ضد کرنے لگی۔ میں نے شازیہ کو ہاتھ آگے کرنے کو کہا تو اس نے آگے بڑھا دیا۔ پھر میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر آہستہ سے دبانا شروع کر دیا۔ میری نظر اس کے ہاتھ کی طرف تھی اور میں نظریں چراتے ہوئے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ یہ دیکھ چکی تھی۔ میں نے اسے پھر سے اس کی تھوڑی سی پکڑ کر اس کا چہرہ اوپر کیا اور کہا ایک بات کہوں؟ اس نے خاموشی سے سر ہلایا۔ میں نے پھر کہا تم بہت خوبصورت ہو، تم سے جس انسان کی شادی ہوگی وہ بہت خوش قسمت ہوگا۔ یہ سن کر شازیہ شرما گئی اور شرم سے اس کا چہرہ لال ہو گیا۔ اچانک پتہ نہیں اس کے دماغ میں کیا آیا، اس نے مجھ سے خود کو چھڑا لیا اور کھڑی ہو گئی۔ میں نے اسے پکڑنے کی کوشش کی تو وہ پیچھے ہو کر بولی بھائی یہ سب ٹھیک نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ ٹی وی ہال سے نکل گئی اور کمرے میں جا کر لیٹ گئی۔ میں بھی اس کے پیچھے کمرے میں گیا تو دیکھا کہ وہ چادر منا پر ڈال کر سو رہی ہے، مگر دوبارہ پکارا مگر اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ پھر میں نے فیصلہ کر لیا کہ اس کو آواز نہ دوں اور خود ٹی وی ہال میں واپس آ گیا۔ مگر میرے دماغ میں یہ خیال گھومتا رہا کہ اگر اس نے صبح اپنی ماں کو سب کچھ بتا دیا تو مجھے بہت شرمندگی ہوگی۔ خیر اسی سوچ میں صبح ہوئی اور 9 بجے کے قریب اس کی ماں بھی اٹھ گئیں۔ شازیہ نے آواز دی ناشتے کے لیے آ جائیں، لگ گیا ہے۔ میں کمرے میں گیا تو اس کی ماں نے کہا بیٹا تمہاری آنکھیں سرخ ہو رہی ہیں، کیا تم رات کو سوئے نہیں ہو؟ میں نے جواب دیا آنٹی نیند نہیں آئی اس لیے ساری رات ٹی وی دیکھتا رہا۔ ناشتے کے دوران شازیہ نیچے بیٹھی رہی اور اس نے بھی میری طرح صحیح سے کچھ نہیں کھایا۔ اس کے بعد میں گاڑی میں بیٹھا اور دفتر جانے کے بجائے گھر چلا گیا۔ وہاں پہنچ کر میں نے دفتر میں انفارم کر دیا کہ میری طبیعت خراب ہے، اس لیے آج نہیں آ سکوں گا اور پھر بیڈ پر لیٹ گیا جہاں مجھے فوراً نیند آ گئی۔ شام 4 بجے کے قریب میری آنکھ کھلی تو موبائل پر ایک میسج آیا ہوا تھا۔ میسج پڑھا تو یہ شازیہ کا تھا جس میں لکھا تھا بھائی رات کو جو کچھ ہوا وہ اچھا نہیں ہوا، اب اس بارے میں کسی کو خبر نہ ہو۔ میں بھی کوشش کروں گی کہ آئندہ ایسا نہ ہو اور آپ بھی آئندہ ایسے کرنے کی کوشش نہ کریں۔ میں نے یہ میسج پڑھ کر شازیہ کے موبائل پر فون کیا تو اس نے فون نہیں اٹھایا۔ پھر میں نے ان کے گھر کے نمبر پر فون کیا تو اس نے ہی اٹھایا۔ میں نے میسج کے بارے میں بات شروع کی تو اس نے کہا اگر کوئی اور بات کرنی ہے تو کر لیں، یہ معاملہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا ہے۔ میں نے اس سے کہا ٹھیک ہے آئندہ آپ کے گھر نہیں آؤں گا، تو اس نے کہا ٹھیک ہے۔ یہ کہہ کر اس نے فون بند کر دیا۔ اس کے بعد میں نے سوچا کہ آج کے بعد میں ان کے گھر نہیں جاؤں گا رات کو۔ 9 بجے کے قریب موبائل پر گھنٹی بجی۔ میں نے فون اٹھایا تو شازیہ بول رہی تھی۔ اس نے کہا ماں بات کرنا چاہتی ہیں۔ میں نے سوچا کہ اس نے شاید اپنی ماں کو سب کچھ بتا دیا ہوگا، مگر اس کی ماں نے کہا تم کہاں ہو؟ میں نے بتایا کہ گھر میں ہوں تو انہوں نے کہا تم ابھی آ جاؤ، شازیہ کو بازار جانا ہے، اسے لے جاؤ۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتا فون بند ہو گیا تو میں نے گاڑی نکالی اور ان کے گھر کی طرف چل پڑا۔ جب گھر پہنچا تو شازیہ کھانا لگا رہی تھی۔ آنٹی نے کہا پہلے کھانا کھا لو پھر چلے جانا۔ میں نے کھانا کھایا تو آنٹی نے کہا میں گولی کھا کر سو رہی ہوں، تم لوگ باہر کہ دروازے کی چابی لے جانا اور جلدی آنے کی کوشش کرنا۔ پھر شازیہ نے ماں کو گولی دی اور خود تیار ہونے لگی۔ جب 20 منٹ کے بعد تیار ہو کر وہ باہر نکلی تو اس نے ایک خوبصورت سی ڈریس پہنی ہوئی تھی اور ہلکا سا میک اپ کیا ہوا تھا۔ باہر نکل کر سڑک پر پہنچ کر میں نے اس سے کہا کیا بات ہے خاموش کیوں ہو؟ تو وہ خاموش رہی۔ میں نے پھر بلانے کی کوشش کی مگر وہ خاموش رہی۔ آخر کار وہ بول پڑی بھائی پلیز ایسا نہ کریں،
ये ठीक नहीं है, मैंने कहा। कुछ भी गलत नहीं है, तो उसने जवाब दिया, ये सब गलत है। सो मैं सिर्फ इस इंसान के साथ ही रहूंगी जो मेरा शौहर होगा। मैंने झट से जवाब दिया, बेवकूफ लड़की, तुमने मुझे अभी तक पहचाना ही नहीं। मैं ही तो वो इंसान हूँ जिससे तुम्हारी शादी होगी। वो मेरी तरफ देखने लगी। उसने मुझे खामोशी से देखा और मैंने कहा, तुम कितनी खूबसूरत हो, ये तो मुझे रात को पता चला। मैंने फैसला किया है कि अगर मैं शादी करूंगा तो सिर्फ तुमसे ही करूंगा, मगर पहले तुम्हारे भाई का केस खत्म हो जाए तो मैं अपने घर वालों से बात करूंगा इस पर। वो कहने लगी, मुझे कोई एतराज नहीं, मगर मेरे ख्याल में भाई और माँ नहीं मानेंगे, क्योंकि हमारे खानदान में गैर बरादरी में शादियां नहीं होते। मगर मैंने उसे तसल्ली दी और कहा, मैं उन्हें भी मना लूंगा, पहले तुम अपना मॉड ठीक कर लो। वो कहने लगी, ठीक है। और फिर हमने कुछ और बातें की। हमारी गाड़ी बाजार पहुंच गई, जहां शाजिया ने अपनी जरूरी चीजें खरीदें और गाड़ी में वापस आकर बैठ गई। वो कहने लगी, चलो घर चलते हैं। मैंने कहा, हम पहले आइसक्रीम खा लेते हैं, फिर चलेंगे। पहले तो वो न मानी, मगर मेरे बार बार कहने पर मान गई। मैंने आइसक्रीम मंगवाने की तैयारी की तो वो कहने लगी, भाई मेरे लिए मंगवाइएगा मैंगो फ्लेवर। मैंने कहा, अब मैं सिर्फ तुम्हारा भाई नहीं रहा। तो वो हंसने लगी और कहने लगी, घर वालों के सामने तो भाई ही कहूंगी जब तक तुम उनसे बात नहीं कर लेते। ये सुनकर मैं खामोश हो गया। जब हम आइसक्रीम खाकर घर पहुंचे तो उसने मेरा बस्तर लगा दिया और मैं टीवी हॉल में जाकर बैठा। कुछ देर बाद वो आई और कहने लगी, बस्तर लगा दिया है, जब सोना हो तो आ जाना। मैं भी थोड़ी देर बाद सो गया। सुबह 7 बजे में उठा तो उसकी माँ नाश्ता बना रही थी। मैंने पूछा, आंटी शाजिया कहाँ है? तो वो कहने लगी, उसे बुखार हो गया है, इसलिए मैं नाश्ता बना रही हूँ। मैंने नाश्ता क्या और दफ्तर चला गया। शाम को जब दोबारा घर वापस आया तो वो अभी भी बेड पर लेटी हुई थी। मैंने उससे पूछा, क्या बात है? तो कहने लगी, सर में दर्द हो रहा है, अब थोड़ी सी दर्द में कमी हुई है, मगर दर्द अभी भी बर्दाश्त नहीं हो रहा। मैंने उसे डॉक्टर के पास ले जाने का कहा तो वो इनकार करके अपनी माँ के कमरे में लेट गई। मैंने उसे कई बार कमरे से बाहर आने का कहा, मगर वो नहीं आई। अगले रोज जब मैं दफ्तर से घर आया तो शाजिया के भाई का केस खत्म कर दिया गया था और कहा गया था कि वो रिहान को 5 घंटे में पेश कर दें और ये मामला हल हो जाएगा। मगर दोनों बाप बेटा घर पर मौजूद थे, मगर रेहान के बाप ने कहा कि वो रेहान को किसी भी सूरत पेश नहीं करेंगे और वो खुद भी कुछ दिन तक घर में नहीं रहेंगे। उन्होंने घर रहने पर मेरा शुक्रिया अदा किया और कुछ देर बाद खाना खाकर घर से बाहर चले गए। 2 दिन बाद पुलिस ने रेहान को गिरफ्तार कर लिया। अब रेहान की रिहाई के लिए कोशिश कर रहे थे। मैं सोच रहा था कि ये लोग इस मुसीबत से निकल आए तो मैं उनसे शाजिया का रिश्ता मांगूंगा, मगर इस दौरान एक बड़े बिजनेसमैन की कोशिशों से सुलह की कोशिश कामयाब हो गई। सुलह के लिए 2 लाख और अपने एक 40 साल के शख्स के लिए शाजिया का रिश्ता मांग लिया। रेहान ने उसके बेगुनाह होने के बावजूद ये दोनों शर्तें मान ली, क्योंकि तमाम सबूत रेहान के खिलाफ जा रहे थे। चंद दिनों के अंदर ही शाजिया की शादी हो गई। शाजिया भी अपने भाई की रिहाई की खातिर दिल में पहाड़ जितने गम उठाए खामोश हो गई। मैंने 1-2 बार इससे मोबाइल फोन पर बात करने की कोशिश की, मगर उसने फोन ही नहीं उठाया। जब मैं उसके घर जाकर उससे बात करने की कोशिश करता तो इसके वालिदैन और भाई घर में होते, जिसकी वजह से शाजिया से बात करने का मौका नहीं मिलता। जिस दिन उसकी शादी हुई इस दिन इसने सिर्फ एक मैसेज मुझे भेजा जिसमें सिर्फ सूरी लिखा था। मैंने फौरन फोन किया, मगर उसका फोन नहीं लगा। इसके बाद उससे कोई मुलाकात न हुई और मेरी उससे शादी का ख्वाब अधूरा रह गया। मगर फिर खुदा की करनी ये हुई कि 3 महीने बाद अचानक एक दिन शाजिया ने मुझे फोन किया, जिसमें वो रो रही थी। वो कह रही थी, ये मेरी शादी समझौते के तहत हुई है और मेरा शौहर भी शक्ल और सूरत से बिल्कुल बदसूरत है और बूढ़ा भी है। मेरे उस घर में दम घटता है, प्लीज तुम कुछ करो, मैं यहाँ नहीं रह सकती, मैं मर जाऊंगी। मैंने उसे कहा, अब क्या हो सकता है? तुम मुझसे मनतें करने लगी, तुम इस मुश्किल को हल कर सकते हो। मैंने कहा कि अभी नई नई सुलह हुई है, अगर अब कुछ किया तो ज्यादा मसला बनेगा। तुम 1 महीना और सब्र कर लो, फिर किसी तरीके से भागकर तुम घर से बाहर तक आना। मैं तुम्हें कार में बैठाकर तुम्हारे घर छोड़ आऊंगा और फिर तुम तलाकनामा भेज देना। मैं अभी तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ, मुझे कोई मसला नहीं है, बल्कि तुम्हें हासिल करना तो मेरी खुशकिस्मत होगी, क्योंकि पहली मोहब्बत को भुलाना आसान नहीं होता। खैर, फिर जब 2 महीने गुजरे तो शाजिया ने मुझे कॉल करके कहा, कितने बजे तुम जो है ना मेरे घर के दरवाजे के बाहर आ जाना, बाहर आते ही तुम मुझे बैठाकर घर ले जाना। फिर हमने वैसा ही किया। जब हम उसके घर में गए तो शाजिया के घर वाले भी परेशान थे कि अब क्या होगा, मगर उन्हें खुशी भी थी, क्योंकि उनकी बेटी, जिसे उन्होंने जबरन अपने बेटे की रिहाई की खातिर इस बदसूरत के साथ दिया था, फिर से उनके पास आ गई थी। खैर, फिर शाजिया के ससुराल वालों ने कुछ उर्से तो हंगामा किया और केस वगैरह भी करवाए, मगर कुछ न कर सके, क्योंकि ये शादी सिर्फ एक समझौते के तहत हुई थी और इसमें कानून भी कुछ नहीं कर सकता था। और फिर वो अपनी मर्जी से ही घर आई थी। फिर शाजिया ने मुझसे शादी कर ली और उसे पाकर तो मेरी दुनिया जैसे जंत बन गई। अब हम दोनों खुशी खुशी अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। शाजिया के एक छोटी बहन भी थी, शुमाला, जो कि शाजिया की तरह ही खूबसूरत थी। जब मैं उनके घर रहने गया था तब वो अपनी नानी के घर गई हुई थी। इन दिनों वो
گھر پر نہیں تھی مگر ہماری شادی کے بعد تو وہ اپنے گھر میں ہی موجود تھی۔ وہ بہت خوبصورت لڑکی تھی، وہ اکثر ہمارے گھر آتی تھی۔ ایک دن میرا دل چاہ رہا تھا اس کا سکون لوں۔ میں نے دیکھا تو وہ ہاتھ سے پانی نکال رہی تھی۔ میں نے کہا میں مدد کرنا چاہتا ہوں تو وہ فوراً گھوڑی بن گئی، مگر جیسے ہی گھوڑی بنایا میری بیوی نے دیکھ لیا۔ وہ ہمیں دیکھ کر بولی، میری سالی شمالہ، میری بیوی کی چھوٹی بہن تھی، اس کی مجھ سے بنتی بھی تھی، اس نے مجھے کبھی بھی بھائی نہیں بولا، ہمیشہ یار بولتی تھی، خوبصورت بھی وہ بلا کی تھی۔ کبھی کبھی تو دل چاہتا کہ اس کو سکون دوں، مگر اتنا بڑا قدم میں نہیں اٹھا سکتا تھا۔ مجھے کراچی میں ایک اور اچھی نوکری مل گئی۔ نوکری کے ساتھ ساتھ کمپنی کی طرف سے مجھے ایک 5 مرلے کا لگژری گھر بھی دیا گیا۔ میں اپنی بیوی کو کراچی لے آیا۔ کچھ عرصہ گزرا، خدا نے ہمیں بیٹے سے نوازا، ہم بہت خوش تھے۔ میری بیوی شازیہ نے کہا سمائلہ کو بلوا لینا چاہیے تاکہ وہ گھر کے کام کاج تو کر کے دے گی، مجھے تو ابھی گھر کے کام نہیں کرنے۔ بھلا میں کیسے منع کر سکتا تھا؟ میں نے کہا جیسے آپ کی مرضی، مگر میں بھی شازیہ کی اس بات سے متفق تھا۔ میری سوچ ایسی ویسی نہیں تھی۔ میرا یہ خیال تھا کہ شمالہ گھر کو سنبھالے گی اور میری بیوی شازیہ مکمل ریسٹ کرے گی۔ خیر بیوی نے میری ساس کو فون کیا کہ شمالہ کو بھیجو۔ ان دنوں پنجاب سے ہمارے رشتہ دار آ رہے تھے اور شمالہ بھی ان کے ساتھ چلی آئی۔ شمالہ گھر پہنچ گئی تو گھر میں وہی رونق، وہی شور شروع ہو گیا۔ شازیہ اور میں کافی خوش تھے کہ گھر میں رونق ہے۔ اس کے بعد میرے دل میں وہی خیال آنے لگے۔ میں نے کہا اب ذرا شمالہ کی سوچ چیک کرتے ہیں کہ وہ میرے بارے میں ایسا سوچتی ہے۔ ہمارا اصول تھا جب بچہ پیدا ہوتا تو 1 مہینہ اور 10 دن اپنی بیوی کو سرور نہیں دے سکتے تھے۔ ایک دن میں خود کو خود سرور دے رہا تھا کہ اچانک شمالہ آ گئی۔ وہ مجھے دیکھتی رہ گئی کہ کبھی میری طرف دیکھتی، کبھی خان صاحب کو دیکھتی۔ اتنا بولی کہ علی بھائی آپ یہ میری بہن کا حق ضائع کر رہے ہو، مگر میں کچھ بولتا وہ چلی گئی۔ میں بھی باہر چلا گیا۔ اس کے بعد جب میں گھر واپس آیا تو شمالہ کچن میں چائے بنا رہی تھی۔ میں نے پوچھا کیا بنا رہی ہو؟ شمالہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے پوچھا تم مجھ سے ناراض ہو کیا؟ وہ بولی ہاں، تو جب آپ ایسے کام کرو گے تو میں آپ سے خوش ہوں گی۔ میں نے کہا کافی دن ہو گئے تھے، اب صبر نہیں ہو رہا تھا۔ اس پر شمالہ بولی تو ایسے ضائع کرنا اچھی بات ہے کیا؟ میں نے کہا اور کوئی راستہ بھی تو نہیں تھا۔ اس پر شمالہ بولی کہ چلو شازیہ اس قابل نہیں تھی، مگر میں تو تھی، ضائع کرنے کی کیا ضرورت تھی مجھے؟ یہ سن کر یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ بات شمالہ کہہ رہی ہے۔ پھر مجھے یاد آیا اس وقت شمالہ میرے خان صاحب کو کیوں دیکھ رہی تھی۔ میں نے شمالہ سے کہا کیا مطلب؟ تمہاری بات میں سمجھا نہیں۔ اس پر شمالہ بولی مطلب واضح ہے، تم انجان مت بنو۔ پھر میں نے کہا میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ تم نے کہا شازیہ کو ابھی ضرورت نہیں ہے اس قوت کی، مگر تمہیں اسے ختم کرنے سے بہتر ہے مجھے دے دو۔ میری بات سن کر وہ مسکرانے لگی۔ میں نے شمالہ کو بولا کہ اگر تمہیں ضرورت ہے تو میں تم کو بھی ضرور دیتا ہوں، اس طرح میری مدد ہو جائے گی، تمہاری بھی مدد ہو جائے گی۔ تو شمالہ بولی دیکھتے ہیں۔ دن ایسے ہی گزر گیا۔ میں اوپر والے کمرے میں رہتا تھا، ادھر میری سالی سمائلہ اور شازیہ میری بیوی رہتے تھے۔ میں رات کو 10 بجے موبائل پر سوشل میڈیا دیکھ رہا تھا۔ اچانک سمائلہ آ گئی، بولی کہ مجھے خان صاحب چاہیے۔ شمالہ سے اپنا نام سن کر خان صاحب بھی اٹھنے لگا۔ اس کے بعد شمالہ سے میں نے کہا تمہارے آنے کا یقین نہیں تھا؟ سمائلہ بولی ہم اپنے وعدے کے پکے ہیں، ہماری زبان پتھر کی لکیر ہے۔ میں نے کہا بالکل، تم نے جو کہا کر دکھایا۔ اس کے بعد ہمارا میچ شروع ہو گیا۔ شازیہ کا پہلی بار تھا۔ میں نے آرام آرام سے کھیلنا شروع کیا۔ شمالہ کو جہاں سمجھ نہ آتی میں سمجھا بھی دیتا۔ کچھ دیر ہم میچ کھیلتے رہے، پھر سمائلہ آؤٹ ہو گئی۔ میں نے بھی خود کو آؤٹ کر لیا تاکہ شمالہ کو یہ نہ لگے کہ میں نے جان بوجھ کر آؤٹ کیا۔ سمائلہ بولی مجھے کافی اچھا سرور ملا، ایک بار تو میں نے شازیہ کے ساتھ تمہارا میچ بھی دیکھا ہے۔ میں نے کہا تم بہت چھپی رستم نکلی ہو یار، اگر اتنی ہی ضرورت تھی تو اس وقت کہہ دیتی، میں تم کو سکون فراہم کر دیتا۔ شمالہ بولی نہیں، ہر چیز کا وقت ہوتا ہے، ویسے آج بہت آرام ملا ہے۔ اس کے بعد شمالہ چلی گئی۔ میں بہت خوش تھا کہ وہ حاصل کر دیا۔ اچھا میں آپ کو یہ بتا دوں کہ شمالہ تھی تو میری سالی، مگر وہ گاؤں کی سب سے خوبصورت لڑکی تھی جس کو پانے کی ہر لڑکا خواہش رکھتا تھا۔ خیر میرا کام ہو گیا تھا، اگلے دن پیر کا تھا، اس لیے میں ڈیوٹی پر چلا گیا۔ وہاں کمپنی کا کوئی مسئلہ تھا، اس لیے کمپنی کو کچھ دن بند رکھا گیا، سب ملازمین کو چھٹیاں دے دی گئیں۔ پھر مجھے تو دوہری خوشی تھی کہ میں شمالہ کے ساتھ میچ لگاؤں گا، اور میں گھر چلا آیا، دیکھا تو شمالہ اور شازیہ باتیں کر رہی تھی۔ میں نے شازیہ کو بولا آج ایک اچھی خبر ہے۔ شازیہ بولی وہ کیا؟ میں نے بولا کہ باس نے کچھ دن کے لیے تمام ملازمین کو چھٹیاں دے دی ہیں۔ شمالہ مسکرا کر بولی یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ شمالہ نے میری طرف دیکھا جیسے بول رہی ہو کہ اب یہاں چھٹی نہیں کرنی۔ اس کے بعد میں نے کھانا کھایا اور اوپر والے کمرے میں چلا گیا۔ شازیہ بھی سو گئی کیونکہ شازیہ کو ابھی زیادہ بات کرنے کی ڈاکٹر کی طرف سے اجازت نہیں تھی۔ میں نے اپنے کمرے میں بیٹھا انتظار کرنا شروع کیا کہ اچانک سمائلہ آ گئی، بولی کیا صورت حال ہے؟ میں نے کہا آپ کے خیال میں گم ہے۔ مجھے دیکھ کر شمالہ بولی اتنا خوشامد بننا بھی اچھا